मैं अपने बांग्लादेशी बहन भाइयों को कहना चाहता हूं कि हम आपके साथ खड़े हैं। पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तान और पाकिस्तानी अफवाज आपके साथ खड़ी है। तो दोस्तों ये है बेकारियों का गुल्लू गफार। भारत को बांग्लादेश पर हमला करके बांग्लादेश का नॉर्दर्न एरिया जो है वो कैप्चर कर लेना चाहिए, बांग्लादेश को दो लख्त कर देना चाहिए। अब कंगालू के एल लगने वाले हैं क्योंकि पाकिस्तान अब कड़ा होने वाला है कंगालू के साथ। ऑफिशियली अनाउंसमेंट किया है गुल्लू गफार ने। आसिम मुनीर और उनकी टीम फंस गए थे हिंदुस्तान के हाथों। उनको लग रहा था कि हमें शिकस्त हो गई है। अब हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं रही मासवा इसके कि हम न्यूक्लियर हथियार इस्तेमाल करें हिंदुस्तान के खिलाफ। कुछ लोगों के कल्चर का ये हिस्सा है मारना, धाड़ना, चीर फाड़ करना, इनके कल्चर का हिस्सा है। एक ऐसा देश आपके साथ खड़ा है जिसका 11 एयरबेसेस 22 मिनट में ऑपरेशन सिंदूर के दौरान हिंदुस्तान ने तस नस कर दी थी। इन्होंने एक मिसाइल मारने की कोशिश की थी दिल्ली में, वो ये मार ना सके, उन्होंने रास्ते में गिरा दिया। लेकिन हिंदुस्तान के ड्रोन्स कराची, लाहौर, इस्लामाबाद में दंदनाते रहे पूरे पाकिस्तान में, और उन्होंने 11 PAF के बेसिस जो है वो टारगेट करके ये डेमोन्स्ट्रेट किया कि हम एक्यूरेटली हिट कर सकते हैं। आज इसरो ने 6 टन की एक सैटेलाइट लॉन्च की। पेरिस ने न्यू ईयर और क्रिसमस की सेलिब्रेशन ही कैंसिल कर दी इस साल। दहशतगर्दी का डर है। किनसे दहशतगर्दी का डर है? हिंदुओं से, बुद्धिस्टों से, चाइनियों से, किनसे? मोमिनों से। इनसे डर रहा है। 6 टन की सैटेलाइट लॉन्च करने की कैपेसिटी आज से पहले तक या तो नासा के पास थी, यानी नेवल साइड पे इंडिया ने अपने मसल्स दिखाए। फिर उसके बाद भारत जो है वो अपने मिलिट्री गैरिजन्स बांग्लादेश के बॉर्डर के करीब बना रहा है। उन्होंने बेसिस को टारगेट करके डेमोन्स्ट्रेट की अपनी कैपेबिलिटी। ये घबरा गए। उसके अलावा उससे पहले इनके 9 कैंप्स को उन्होंने टारगेट किया जहां 100 के करीब लोग उन्होंने मार डाले। नमस्कार दोस्तों, जो बांग्लादेश कल तक भारत को धमकी दे रहा था वो आज अपने घुटनों में आ गया है। इन्हें 7 सिस्टर्स चाहिए था, लेकिन हालात इन भिखारियों की ऐसी हो गई कि चावल खाने के लिए भी इनके पास पैसे नहीं है। उस्मान हादी की मौत के बाद पहली बार उसके भाई ने मीडिया में आकर खुले तौर पर यह स्वीकार किया कि उसकी मौत के पीछे खुद मोहम्मद यूनुस का हाथ है। ऊपर से रूस के एम्बेसडर ने भी कल एक बयान में इन कंगलू को 1971 की याद दिला दी, जिसके बाद से कल तक जो यूनुस शेर की तरह दहाड़ रहा था वो आज भीगी बिल्ली बनकर भारत से अच्छी अच्छी बातें करने की बात कर रहा है। जरा सोचिए दोस्तों, बांग्लादेश का भी हाल वैसा ही हुआ जैसा कुछ समय पहले मालदीव्स का हुआ था। पहले ये लोग अपने देश में एंटी इंडिया कैंपेन चलाते हैं, लेकिन जब इन्हें अपनी 2 कौड़ी की औकात समझ आती है तो फिर ये लोग भारत के सामने भीख मांगने लगते हैं। इसी टॉपिक पर चलिए आगे इस वीडियो को देखते हैं। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना न भूलें। जय हिंद। मैं अपने बांग्लादेशी बहन भाइयों को कहना चाहता हूं कि हम आपके साथ खड़े हैं। पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तान और पाकिस्तानी अफवाज आपके साथ खड़ी है। तो दोस्तों ये है बेकारियों का गुल्लू गफार। गुल्लू गफार ने ऑफिशियली अनाउंस किया है कि अब कंगालू के एल लगने वाले हैं क्योंकि पाकिस्तान अब कड़ा होने वाला है कंगालू के साथ। ऑफिशियली अनाउंसमेंट किया है गुल्लू गफार ने। उस गुल्लू गफार ने ऑफिशियली अनाउंसमेंट किया है जो यूथ का प्रेसिडेंट है पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की तरफ से, लेकिन सारे फॉलोअर्स जो है वो है 25,000। इनसे तो हमारे फॉलोअर्स भाई साहब ज्यादा है। ये कौन से यूथ वाला प्रेसिडेंट है? इस लल्लू को कहना चाहते हैं कि लल्लू आप ना हिंदुस्तान के अगेंस्ट खड़े होंगे बांग्लादेश के साथ, वो भी किस तरह देश खड़ा होना चाहता है कंगालू के साथ। कंगालू वालों आपके तो एल लग गए। एक ऐसा देश आपके साथ खड़ा है जिसका 11 एयरबेसेस 22 मिनट में ऑपरेशन सिंदूर के दौरान हिंदुस्तान ने तस नस कर दी थी। हर एक 2 मिनट में पाकिस्तान का एक एयरबेस जा रहा था। हर एक 2 मिनट में 22 मिनट और 11 एयरबेस। फिर उन्होंने अपनी तारीफ करने के लिए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि लेकिन मैंने 8 जंगें जो हैं वो दुनिया में बंद करवाई हैं, और 8 जंगों को बंद कराते ही उनको याद आ गया पाकिस्तान हिंदुस्तान, और उन्होंने कहा कि मैंने हिंदुस्तान पाकिस्तान के दरमियान जंग बंद करवाई। मिलियंस ऑफ लाइव्स कुड हैव बीन लॉस्ट। वहाँ पर मिलियंस का मतलब है कि लाखों नहीं, इसका मतलब है कि टेंस ऑफ, यानी आप कह रहे हैं कि करोड़ों लोग। मिलियंस का मतलब ये होगा कि लाखों करोड़ों लोग जो हैं वो मर सकते थे एक न्यूक्लियर जंग में। मैंने वो जंग जो है वो बंद करवाई, मैंने वो जंग जो है वो रुकवा दी। फिर इसकी एविडेंस देते हुए कि इसका सबूत क्या है कि मैंने वाकई ये किया, उन्होंने कहा कि वो जो पाकिस्तान के बहुत अच्छे, वेरी स्मार्ट, वेरी कैपेबल, वेरी ग्रेटली रिस्पेक्टेड जनरल, हुज ग्रेट जनरल, वो जनरल भी ये कहता है
اور وہاں کا پرائم منسٹر شہباز شریف بھی کہتا ہے کہ میں نے لاکھوں لوگوں کی جان بچائی. اب جب یہ خبر لگاتے ہیں ڈان میں، ٹریبیون میں، اور جو بھی اس کی بناتے ہیں پاکستان کے اندر، اس کا چرچا کرتے ہیں دکھانے کے لیے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جنرل عاصم منیر کی دوبارہ تعریف کر دی ہے، اس میں اس کی تشریح نہیں کی جاتی ہے، اس کی انٹرپریٹیشن نہیں کی جاتی ہے کہ اصل میں ڈونلڈ ٹرمپ کیا کہہ رہے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں، اس کا ذرا انٹرپریٹ کریں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عاصم منیر اور شہباز شریف بیچارہ تو خیر اس کی اوقات کوئی نہیں، عاصم منیر اور ان کی ٹیم پھنس گئے تھے ہندوستان کے ہاتھوں. ان کو لگ رہا تھا کہ ہمیں شکست ہو گئی ہے، اب ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں رہی ماں سوا اس کے کہ ہم نیوکلیئر ہتھیار استعمال کریں ہندوستان کے خلاف. اور جب مجھے یہ پتہ چلا اپنی فوج کے ذریعے یا CIA کے ذریعے مجھے یہ کنوے کیا گیا کہ نیوکلیئر جنگ کا خطرہ ہے، تو میں نے دباؤ ڈال کے ہندوستان کو اس جنگ سے ڈس انگیج کیا. اس کے علاوہ اس کا کوئی اور مطلب نہیں بن سکتا. کیوں اس کا مطلب نہیں بن سکتا؟ ذرا پوچھیں کیوں نہیں بن سکتا. اس لیے کہ ہندوستان کی نیوکلیئر پالیسی یہ ہے نو فرسٹ یوز. انڈیا کی اسٹیٹڈ پالیسی ہے کہ وہ کبھی بھی جوہری ہتھیار کا استعمال، وہ پہلا ملک نہیں ہوں گے کسی جنگ میں جو جوہری ہتھیار کا استعمال کرے. پاکستان کی پالیسی اسٹریٹجک ایمبیگوٹی کی ہے کہ ہم جوہری ہتھیار استعمال کر سکتے ہیں چونکہ ہم چھوٹے ہیں، ہم کمزور ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ جو بار بار یہ اسٹیٹمنٹ دہراتے ہیں، اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان نے ہمیں یہ کنوے کیا کہ ہم اپنے جوہری ہتھیار استعمال کر سکتے ہیں، یا ہمیں یہ پتہ چلا کہ وہ جوہری ہتھیار استعمال کر سکتے ہیں، ایک نیوکلیئر جنگ ہو جاتی. اب یہ ذہن میں رکھیں کہ جو ملک جس کی پالیسی یہ ہے کہ ہم فرسٹ نیوکلیئر اسٹرائک نہیں کریں گے، اس کو اپنے اوپر یہ اعتماد ہے کہ اگر ہمارا دشمن ہم پہ پہلے نیوکلیئر اسٹرائک کرے گا تو پھر ہم اس کے پرخچے اڑا دیں گے. سیکنڈ جو اسٹرائک کیپیبلٹی ان کے پاس ہے، کیونکہ ان کا جو حجم، ان کا جغرافیہ بہت بڑا ہے، ان کے پاس سب میرینز بھی ہیں جس کے اوپر نیوکلیئر ایسٹس ہیں. تو وہ در حقیقت کہتے ہیں کہ آپ کریں، اس کے بعد پھر ہم دیکھیں گے کہ ہم نے آپ کے ساتھ کیا کرنا ہے. تو پاکستان میں کیا کہانی سنائی گئی ہے؟ پاکستان میں یہ کہانی سنائی گئی ہے کہ ہم نے ہندوستان کو اپنے میزائلز کے ذریعے اتنا مارا کہ بزدل ہندوؤں کی چیخیں جو ہیں وہ آسمان پہ چلی گئیں بھگوان کے پاس، اور پھر اس کے بعد وہ زمین پہ گر گئے اور انہوں نے معافیاں مانگی اور انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ سے ہاتھ جوڑے، انہوں نے کہا کہ ہماری صلح کروا دیں. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی ہر دفعہ اسٹیٹمنٹ سے آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ بات جھوٹ ہے. اصل ایویڈنس کیا ہے؟ انہوں نے جو ان کی چیخیں نکالی، ایویڈنس ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، بیکاز اگر ان کے پاس ایویڈنس ہوتی تو جنرل عاصم منیر کی ٹیم اس کی سیٹلائٹ ایویڈنس اور امیجری ہم سے شیئر کرتی، یا دنیا میں کوئی نہ کوئی اخبار یا کوئی نہ کوئی انسٹیٹیوٹ یا ادارہ وہ شیئر کرتا. جو چیز ہم نے دیکھی ہے دنیا نے، وہ یہ دیکھی ہے کہ انہوں نے جو کوئی بھی پٹاخے یا میزائل یا بم مارے وہ صرف مقبوضہ جموں اور کشمیر میں اور ہندوستانی پنجاب میں مارے. انہوں نے ایک میزائل مارنے کی کوشش کی تھی دلی میں، وہ یہ مار نہ سکے، انہوں نے راستے میں گرا دیا. لیکن ہندوستان کے ڈرونز کراچی، لاہور، اسلام آباد میں دندناتے رہے پورے پاکستان میں، اور انہوں نے 11 PAF کے بیسز جو ہیں وہ ٹارگٹ کر کے یہ ڈیمونسٹریٹ کیا کہ ہم ایکوریٹلی ہٹ کر سکتے ہیں. بیسز ان کو ڈسٹروائے نہیں کر رہے تھے، انہوں نے بیسز کو ٹارگٹ کر کے ڈیمونسٹریٹ کی اپنی کیپیبلٹی. یہ گھبرا گئے. اس کے علاوہ اس سے پہلے ان کے 9 کیمپس کو انہوں نے ٹارگٹ کیا جہاں 100 کے قریب لوگ انہوں نے مار ڈالے. پھر ہمیں بتایا نہیں گیا کہ کتنے زیادہ جوان پاکستانی فوج کے اس پوری کی پوری 3.5 دن کی جنگ میں جو ہیں جاں بحق ہوئے. وہ اس وقت ہمیں پتہ چلا جب 14 اگست 2025 کو انہوں نے ان پہ میڈل مارے. تو یہ وہ سارا بیک گراؤنڈ ہے جس کے درمیان میں ڈونلڈ ٹرمپ کی اسٹیٹمنٹ آتی ہے، اور یہ اصل چیز آپ کو بتا نہیں سکتے. میرا خیال ہے آج کے بعد اس کو زیادہ نشر کرنا جو ہے وہ شاید کم کر دیں.